अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। आज की शाम बड़ी उदास सी है, खामोश सी है और इसकी वजह आप सब शायद जानते होंगे। जिन लोगों ने मेरा आज का कॉलम पढ़ा है फेसबुक पे, उनको यकीनन वजह मालूम होगी। आज हमारे इस इलाके में, इस कॉलोनी में एक बहुत बड़ा सानिया हुआ है, एक हादसा हुआ है और उस हादसे से हम बहुत से लोग सबक सीख सकते हैं। मेरे लिखने का या मेरे आज की वीडियो बनाने का मकसद ही यही है कि एक सानिया या एक हादसा हो जाता है, लेकिन हम उससे बहुत कुछ सीख सकते हैं। अगर किसी एक का नुकसान हुआ है तो हो सकता है हमारा ना हो। वाक़या कुछ यूँ है कि आज सुबह 8:30 या 8 बजे का वक्त था, तो मेरे इल्म में आया, मेरी हेल्पर ने बताया कि जी जो कॉर्नर वाला घर है वहाँ पे डेथ हो गई है खातून की। जब तफसील मालूम की तो पता चला कि वो सुबह नाश्ता बनाते हुए जब बच्चों का नाश्ता बना रही थी तो उन्होंने वॉशिंग मशीन भी लगा ली, और क्योंकि रात को बारिश भी हुई थी और जो उनकी मशीन थी वो भी स्टील बॉडी की थी और बच्चे छोटे थे। एक 5 साल का बेटा है और 2 जुड़वा बेटियां थीं। हस्बैंड उनके आउट ऑफ कंट्री होते हैं और सेपरेट रहती हैं। कोई जॉइंट फैमिली सिस्टम भी नहीं है, क्योंकि कुछ साल पहले उनकी सास और ससुर का इंतकाल हो चुका था। एक ही भाई हैं इनके हस्बैंड जो है। खैर सुबह सवेरे ये ख़बर कॉलोनी में फैल गई और बहुत बहुत दुख हुआ इस वाक़े का, और मैं ख़ुद भी वहाँ पे गई और छोटे बच्चों को देखकर तो मेरा मतलब मुझे समझ नहीं आ रही थी कि इनको हौसला भी दूँ तो कैसे। इन्हें तो मालूम ही नहीं है कि माँ की डेथ हो चुकी है, क्योंकि शायद किसी को ना पता चलता अगर उनका 5 साल बच्चा घर ना होता। और पता नहीं वो खातून कितनी देर पड़ी रहती। अगर वहाँ पे दूध वाला दूध ना देने आता तो दूध वाला काफ़ी देर उनके घंटी बजाता रहा, और उसके बाद बेटे ने बताया कि मामा जो है वो मेरी गिर गई हैं। उसे नहीं आइडिया था कि करंट लगा या क्या हुआ, और शुक्र है बच्चे वहाँ पे आसपास मौजूद नहीं थे। खैर उस भले मानस शख्स ने आसपास महल्ले वालों को बताया और वो लोग गए और 1122 वाले उनको फ़ोन किया। वो आए, उन्होंने बताया कि जी उसी वक्त सडन डेथ हो चुकी है इनकी और शॉर्ट सर्किट हुआ है, करंट लगा है इनको। खैर जो हुआ अल्लाह ताला उनकी मग़फ़िरत भी करे और उनके बच्चों के लिए कोई बेहतर वसीला बनाए। अभी तक तो दोपहर के वक्त उनके मामू, उन बच्चों के मामू और आ गए थे कुछ दूर के रिश्तेदार। वालिद को शायद आने में भी 2-3 दिन लग जाएं, आप देखिए क्या सिलसिला हो। खैर कहना ये था कि एहतियात कीजिए, ज़िंदगी बहुत कीमती है। बिल्कुल ऐसा है कि जितनी सांसें लिखी हैं वो तो आएंगी, और लेकिन एहतियात तो लाजिम है। मैंने कई ख़वातीन को देखा है कि पानी की मोटर को, उसके प्लग को गीले हाथ लगा देती हैं। जब कपड़े निकालती हैं मशीन से तो स्विच ऑन होता है और उसमें करंट होता है, लेकिन वो कपड़े धो रही होती हैं और निकाल रही होती हैं। इस्त्री गीले हाथों से पकड़ती हैं, प्लास्टिक के जूते नहीं पहनती हैं। ये सिर्फ़ एक वाक़या नहीं, ऐसे कई ढेरों वाक़यात हैं, अखबारों में हम पढ़ते हैं और कई हमारे इल्म में भी नहीं आते, और इस तरह के वाक़यात होते रहते हैं। तो प्लीज़ खुदा एहतियात कीजिए। आज से 2 साल पहले यहाँ पे एक गैस लीकेज का वाक़या पेश आया। खातून ने चूल्हा खोला और गैस नहीं थी, और उनको फिर दोबारा चूल्हा बंद करना याद नहीं रहा, और वो बाज़ार चली गई। किचन बंद था, घर बंद था, और पता नहीं कितने घंटे गैस लीक होती रही। गैस आ गई तो चूल्हा खुला था और अंदर ही फ्रिज था, और जैसे ही उन्होंने आके दरवाज़ा खोला या क्या हुआ, शॉर्ट सर्किट हुआ और पूरा किचन और पूरा घर जो है वो उसको आग लग गई और बहुत बहुत नुकसान हुआ। खैर आज की ये एक वाक़या हुआ है, उसने ना सिर्फ सबको परेशान कर रखा है बल्कि एक उदासी सी है। मैं आज जब वॉक करने आई तो मेरा यही जी चाह रहा था कि यहाँ पर जो ख़वातीन आती हैं, क्योंकि इस पार्क के 4 हिस्से हैं, कुछ में बच्चे खेलते हैं, कुछ में ख़वातीन बैठती हैं, गपशप करती हैं। तो मेरा दिल यही था कि आज जब हम बैठें आपस में बात करें तो इनसे यही बात हो कि हम किस तरह अपने
گھر میں حفاظت کر سکتے ہیں، اسپیشلی جو الیکٹرک اپلائنسز ہیں ان سے کس طرح بچا جا سکتا ہے اور ان سے کیسے ہم احتیاط کر سکتے ہیں۔ ظاہر ہے خاتون خانہ کے یہ کام کرنے والے ہوتے ہیں اور ایک دفعہ سال میں ضرور ریپیئر کرا لینی چاہیے ہر چیز کو، جہاں سے پتہ ہو کہ جی کوئی تار جو ہے وہ کریک ہے، کچھ بٹن خراب ہیں، اور گھر کے مرد حضرات کو یہ ضرور بتایا جائے۔ خیر آج موسم بہت بہتر تھا اور واک کرتے ہوئے پتہ ہی نہیں چلا، میں نے تقریباً 50 منٹ تک واک کی اور آخری 10 منٹ میں مجھے یہ لگا کہ آپ سے آج کے اس ٹاپک پہ بات کر لینی چاہیے اور یہ بہت ضروری تھا۔ یہ ہمارا گھر کے قریب دوسرا پارک ہے، ایک پارک کی میں آپ کو پہلے سیر کرا چکی ہوں اور یہ پارک بھی بڑا خوبصورت ہے۔ یہاں تو باقاعدہ ٹریکس بنے ہوئے ہیں، واکنگ ٹریک، جہاں پر خواتین، بچے، بوڑھے بڑے سب آ کے واک کرتے ہیں۔ لیڈیز کے لیے الگ حصہ ہے، بچوں کے لیے الگ حصہ ہے، جینٹس کے لیے الگ حصہ ہے، اور سب بیٹھ کے، یہ مدارس کے بچے اس وقت آتے ہیں اور بیٹھ کے گپ شپ لگاتے ہیں اور فون پکڑ کے، اور جو ان کا وقت ہوتا ہے اس کو ٹھیک ٹھاک انجوائے کرتے ہیں۔ اس پارک میں 6 مالی ہیں اور ہر مالی کو اس کا ایک ایریا دیا گیا ہے جس کی وہ صفائی رکھتا ہے، کانٹ چھانٹ کرتا ہے۔ اس طرح کے پارکس میرا خیال ہے ہر جگہ ضروری ہیں، جہاں پہ جب میں خاص طور پہ جب میں روٹین سے تھک جاتی ہوں تو میں یہاں آ کر بہت اچھا محسوس کرتی ہوں۔ یہاں پر چلنا، کچھ خواتین ہوتی ہیں ان سے گپ شپ لگانا، کبھی بچے میرے ساتھ آتے ہیں اور کبھی وہ آنے سے انکار کر دیتے ہیں کیونکہ ان کو لگتا ہے کہ بہت زیادہ واک کرنی پڑتی ہے، اور جب میں تھک جاتی ہوں چل کے تو کسی ایک ایریا میں جہاں پر بچے یا خواتین بیٹھی ہوتی ہیں وہاں میں بیٹھ جاتی ہوں اور کچھ دیر سستانے کے بعد پھر میں واک شروع کر دیتی ہوں۔ یہ ایریا بچوں کے لیے مختص کیا گیا ہے، یہاں پر وہ کرکٹ کھیلتے ہیں، یہاں پر وہ فٹ بال کھیلتے ہیں اور کافی دیر میں یہاں بیٹھ کے ان کو دیکھتی رہتی ہوں۔ بچوں کے لیے اس طرح کے پارکس میں کہتی ہوں بلیسنگ ہیں۔ آپ موبائل سے کچھ دیر کے لیے اگر بچوں کو ہٹا لیں اور کسی کھیلنے والی جگہ پر ان کو بھیج دیں تو اس سے بڑی بلیسنگ نہیں ہو سکتی۔ یہاں بیٹھ کے مجھے آپ سے ایک اور بات بھی کرنی ہے، بلکہ چلتے پھرتے کرنی ہے، اور وہ یہ ہے، بلکہ اگر آپ میری پچھلی ویڈیو دیکھیں تو میں نے آپ کو بتایا تھا، ایک مسئلے کی طرف توجہ دلائی تھی، جو ہم اپنے موبائل میں جو کالر ٹیون لگا کے رکھتے ہیں، ہمیں کوئی کال کرتا ہے تو آگے سے گانا بجنا شروع ہو جاتا ہے یا کچھ بھی، تو وہ چیز بڑی اریٹیٹ کرتی ہے، بہت ڈسٹرب کرتی ہے، بڑا پریشان کرتی ہے سننے والے کو بھی۔ ہو سکتا ہے وہ اس وقت سننے کے موڈ میں نہ ہو لیکن آپ اس کو سنوا رہے ہوتے ہیں۔ ایک چیز جو آج میں نے نوٹ کی اور میں چاہتی ہوں کہ آپ بھی اس کا خیال رکھیں، جب آپ کسی کو کال کرتے ہیں اور ایک دفعہ کال کی، دوسری دفعہ کی اور اس نے نہیں اٹھایا تو اس کا مطلب ہے یا تو وہ بزی ہے یا پھر وہ فون اس کے پاس نہیں ہے، اس نے کہیں اور رکھا ہے۔ تو اب آپ اس کو مسلسل اگر کال کر رہے ہیں تو اس کا مطلب ہے کہ آپ اس کی مجبوری نہیں سمجھ رہے۔ اسلام میں جو دستک دینے کا جو حدیث شریف میں ہے، اصول ہے، اس میں بھی وہی لاگو ہوتا ہے کہ 3 دفعہ آپ کسی کی ڈور بیل دیں، دروازہ کھٹکھٹائیں، اگر جواب نہ آئے تو واپس پلٹ جائیں۔ سیم کیس ود موبائل، کہ آپ اگر کسی کو کال کرتے ہیں اور وہ نہیں اٹھاتا تو آپ واپس پلٹ جائیں، اس کا ضرور خیال کیجئے گا۔ اور اب چلتے ہیں، اجازت دیجئے، اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے، اللہ حافظ۔